बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला आपको और मुझे दीन और दुनिया की भलाइयाँ नसीब करे, आमीन। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी बेहिसाब दौलत चाहते हैं, बेबहा दौलत चाहते हैं, दौलत में फरावानी चाहते हैं, रिस्क में वसअत चाहते हैं, तो अल्लाह ताला के ये 4 सफ़ाती नामों को पढ़ने का मामूल बना लें। तो इंशाअल्लाह ताला आप देखिएगा कैसे दौलत आप पर मेहरबान होती है। आज आपकी खिदमत में एक ऐसा मौजज़ाती वजीफ़ा पेश करने जा रही हूँ जिसे करने से इंशाअल्लाह ताला आपकी दिल की मुराद पूरी हो जाएगी। और यकीन करें, ये वजीफ़ा इतना आसान है कि इसे कोई भी शख्स बआसानी कर सकता है, क्योंकि ये अल्लाह ताला के 4 इस्माए आज़म और सूरत इखलास का वजीफ़ा है। सूरह इखलास एक ऐसी सूरत है जो कि हर मुसलमान बहन भाई को ज़बानी याद होती है। कुरान हकीम की मुख्तसर तरीन सूरतों में इसका शुमार है और तकरीबन दुनिया में ऐसी कोई भी मुसलमान की ज़बान नहीं होगी जिसे सूरत इखलास ज़बानी याद ना हो। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह। क्योंकि कहा जाता है कि नमाज में सूरह फातिहा के बाद सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली सूरह मुबारका भी सूरह इखलास ही है। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज का ये वजीफ़ा इंशाअल्लाह ताला आपको लाखों करोड़ों का मालिक बना देगा। ये वजीफ़ा करने से आपके घर में और कारोबार में इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बरकतें, फजीलतें, वसअतें पैदा फरमाएगा। आप लोग अपनी किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के हल के लिए अल्लाह ताला बुज़ुर्गों बरतर के 4 नाम और सूरह इखलास पढ़ कर देखें, तो इंशाअल्लाह ताला देखिए कैसे आपके सारे मसाइल हल हो जाएंगे, कैसी आपकी तमाम हाजात पूरी हो जाएंगी। मुख्तलिफ़ अहादीस मुबारका का मुताला करने से पता चलता है कि बज़ाहिर छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े अजर व सवाब की बिशारतें हैं। और इसी तरह कुछ अमाल ऐसे भी हैं बज़ाहिर तो देखने में बहुत बड़े बड़े लगते हैं, मगर अल्लाह ताला के यहाँ कबूल व मंजूर नहीं होते, क्योंकि वो सब अमाल दुनिया को दिखाने के लिए ही किए जाते हैं। अक्सर लोग कोई नेकी का काम करते हैं लेकिन सोचते हैं ताकि लोग मुझे भी नेक कहें, लेकिन इसके बरअक्स कई ऐसे अमाल भी बतलाए गए हैं कि जिनका बहुत ज़्यादा अजर व सवाब तो है ही, इसके साथ ही रिस्क में वसअत, बरकत, कुशादगी और अल्लाह की खुशनुदी भी मिलती है। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, सूरत इखलास को एक बहुत बड़ा दर्जा हासिल है। आज आपको एक ख़ास वजीफ़ा बताएंगे कि आप उसको नमाज के बाद अगर आप सूरत इखलास बताए गए तरीके से पढ़ लेते हैं, तो बस आप भी अगले दिन के सूरज निकलने का इंतज़ार करें। फिर इंशाल्लाह जो भी आपकी बड़ी से बड़ी मुराद होगी, दिल की ख्वाहिश होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हर मुरादों को और हर ख्वाहिश को अपने फजल करम से पूरा फरमा देगा। अगर किसी वजह से या किसी सबब से आपकी वो हाजत पूरी ना हो सके, तो कम अज़ कम इस हाजत के लिए असबाब आना शुरू हो जाएंगे। इस वजीफ़ा की बरकत से बफ़ज़्ल ताला रब्बुल इज़्ज़त के आप हर तरह की कामयाबी से मुस्तफ़िद होंगे। मसनद अहमद की एक रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स इस पूरी सूरत को 10 मरतबा पढ़ लेगा, अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत में एक महल तमीर करेगा। जिस पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर तो हम बहुत से महल बनवा लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह इससे भी ज़्यादा और इससे भी अच्छे महलात देने वाला है। जब इंसान अल्लाह ताला की तरफ अपनी आजिज़ी और बेबसी ज़ाहिर करके मतवज्जा होता है, तो अल्लाह भी इसकी तरफ मतवज्जा होता है। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, ये एक ऐसा वजीफ़ा है जो कि बहुत ख़ास और मुजरब है, जिसके करने से आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा। हर मुसलमान ही जानता है कि अल्लाह के नामों में बड़ी ताकत, बड़ा असर है। अगर आप वजीफ़े को बाकायदगी के साथ करेंगे, तो मेरा अल्लाह पाक आपकी सारी मुश्किल भी दूर कर देगा और आपके बड़े बड़े गम भी दूर कर देगा। अल्लाह ताला की ज़ात से मायूस ना हो। हर तकलीफ़ और आजमाइश और सहूलत और खुशी अल्लाह ताला की तरफ से आती है। इसलिए परेशानी और मसाइब के हल के लिए भी हमें अल्लाह ताला की तरफ ही मतवज्जा होना चाहिए। अल्लाह की तरफ तौबा इस्तग़फ़ार के ज़रिए भी मतवज्जा हों। मसाइल का हल अल्लाह के हवाले कर दीजिए और अल्लाह को अपने मसाइल के हल का वकील बना दीजिए। कुरान और सुन्नत हमें इस बात से आगाह करते हैं कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के अलावा कोई फ़र्द और बशर मासूम नहीं।
ہر انسان سے خطا اور لرزش اور غلطی ہو سکتی ہے، لیکن بہترین خطا کار وہ ہے جو اپنے کیے پہ نادم اور شرمسار ہو جائے، جسے اس حقیقت کا احساس ہو کہ میرا بد عمل محفوظ کر لیا گیا ہے اور میرا رب مجھ سے اس بارے میں یقیناً پوچھے گا۔ یہی وجہ ہے کہ صاحبان ایمان کو بار بار اپنے کردہ گناہوں کے ساتھ اس کی طرف متوجہ کیا گیا ہے۔ قرآن کریم کی اکثر آیت مبارکہ توبہ استغفار کی اہمیت بیان کرتی ہے۔ سینکڑوں احادیث مبارکہ میں واضح کیا گیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ بندہ گناہ کا ارتکاب کرنے کے بعد مایوس اور پریشان ہو جائے، بلکہ کتاب مبین میں خطا کاروں کے واسطے صاف صاف اعلان کر دیا گیا ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک ارشاد کا مفہوم ہے کہ جو شخص ہر وقت استغفار میں لگا رہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر دشواری سے نکلنے کا راستہ بنا دیں گے اور ہر فکر کو ہٹا کر کشادگی عطا فرما دیں گے، اور اس کو ایسی ایسی جگہ سے رزق دیں گے کہ جہاں اس کا گمان بھی نہ ہو۔ تو اس لیے عبادت کے ساتھ ساتھ مغفرت بھی طلب کرتے جاؤ۔ گناہ ہو جانے پر تو سب ہی توبہ استغفار اور ندامت کا اظہار کرتے ہیں، لیکن مخلصین، کاملین اور نیکوکار بندوں نیکی کر کے بھی استغفار کرتے رہتے ہیں، اور یہ طرز زندگی ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا، جو کہ ساری مخلوق سے افضل ہے۔ آپ کو سورۃ اخلاص اور اللہ پاک کے 4 صفاتی نام کا وظیفہ بتانے جا رہے ہیں، جن کو آپ نے اپنی حاجات کے لیے مختلف طریقوں سے کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے اس نام کی بڑی برکات فضیلتیں ہیں اور اس کے بہت خواص ہیں، جو کہ کابرین اکرام نے بیان فرمائے ہیں، اور آج ہمارا یہ وظیفہ بھی سورہ اخلاص کا خاص وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو کرنے کا بھی کوئی وقت مقرر نہیں، آپ کسی بھی وقت یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اسے کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد اول اور آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد یا آپ کو جو بھی درود پاک آتا ہے آپ پڑھ لیں، سبھی درود پاک بہت پیارے ہوتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 50 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح پہ اللہ کے 4 نام یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم پڑھنا ہے، تو یہ ایک شمار ہوگا۔ اسی طرح آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح پر یہ اللہ پاک کے 4 نام پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد 100 مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ آپ نے پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے درود پاک پڑھ کر اپنا وظیفہ کو ختم کرنا ہے۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، دنیا کی ہر مشکل کا، ہر پریشانی کا اس وظیفے میں حل موجود ہے، لیکن وظیفے کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز بھی مکمل ادا کریں اور مسئلے کے حل کی مکمل جستجو بھی کریں۔ یہ وظیفہ رزق کے لیے بڑا ہی انمول وظیفہ ہے۔ رزق کی کشادگی ہوتی ہے اور بند تالے کھل جاتے ہیں، پھر سب تنگیاں دور ہو جاتی ہیں، گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں تو مغفرت طلب کرنے پر معافی مل جاتی ہے۔ ایک اللہ والے فرماتے ہیں، اپنی ہر عبادت میں استغفار سے آغاز کرو درود پاک کے بعد، تاکہ ہم پہلے ہی اپنی ٹوٹی پھوٹی عبادت پر شرمندگی کا اظہار کر لیں اور وہ اس عمل سے راضی ہو کر ہمارا عمل قبول فرمائیں۔ ہمیں استغفار کی بہت ضرورت ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر روز استغفار کی کثرت فرماتے تھے، تو ہمیں تو اس میں بالکل بھی کوتاہی نہیں کرنی چاہیے۔ وظیفہ کے بتائے گئے طریقے سے اپنی تمام مشکل کے حل کے لیے، اپنی حاجات کے پورا ہونے کے لیے کر سکتے ہیں۔ جب وقت میسر ہو، آپ بہت آرام سے، سکون سے بیٹھ کے یہ عمل کریں اور نیت کر لیں جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اور نمازوں کی پابندی کے ساتھ اللہ پہ اچھا گمان رکھتے ہوئے عمل کو کیجیے گا، تو یقیناً تمام مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے۔ خود بھی اس عمل کو کیجیے گا اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔